अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मोहताज ना करे, अपनी ही ज़ात का मोहताज रखे, आमीन। और मैं जो ख़ास अमल आपको बताने लगा हूँ, इसके लिए मुझे बहुत मैसेज आते हैं, बहुत ज़्यादा कमेंट्स में बहुत ही मैसेज आ चुके हैं कि कोई बड़ी हिफाजत करने का हमें अमल बताएं। दूसरे चैनलों पे बहुत अमल बताए गए हैं, कोई लीमों से कर रहा है, कोई लोन से कर रहे हैं। देखिए, ऐसा कुछ भी नहीं होता, साफ कह रहा हूँ। लोन से बड़ी आदर कर दे, ये सारी बातें हैं जो अमल बताऊंगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इसको करते रहेंगे तो काम आपका होगा। लेकिन ये नहीं कि नजायज मकसद के लिए किया जाए। इसमें होता यही है, जब बड़ी की हाजिरी होती है तो पहले ख्वाब आने शुरू होंगे। ख्वाब आएंगे, उसमें आपको जो भी आप चाह रहे हैं वो आपको इंशाल्लाह पड़ेगी। आमद चाहते हैं, हाजिरी चाहते हैं, वो होगी। लेकिन ये जिन्नात के जरिए होती है, वैसे नहीं। ये डायरेक्ट कहेंगे वो हाजिरी हो जाए, ऐसा नहीं है। इसमें किया यह जाता है, एक नक्श बताऊंगा, इसका चैप्टर निकलवा ले। 4 नक्शे बनाने हैं। उनको जिस कमरे में ये अमल करना चाह रहे हैं, उस कमरे के चारों कोनों में एक एक दरता देना, ये चिपका देना। 3 तकोन जो कमरा हो वहां पे अमल नहीं किया जा सकता, मैं पहले बता दूं। 4 कोनों वाला चकोर कमरा होना चाहिए, वहां बैठ के अमल किया जाता है। अगर तकोन कमरा है या बोल कमरा है, वहां पे फिर फसाड़ बनाना पड़ेगा अपने इर्द गिर्द। उस फसाड़ में चारों तरफ ये ताबीज रखने पड़ेंगे, उस फसाड़ में बैठते ही अमल करना पड़ेगा, नहीं तो ये अमल असर नहीं करेगा। नुकसान होने का अंदेशा है, साफ बात है। इसमें यह दिया जाता है, लंबा अमल कोई नहीं है, 7 दिन का अमल है। इसमें तावीज़ को रख लिया जाता है रात के वक्त, तकरीबन 1 से 3:30 तक इस अमल को किया जाता है। या बदूह पढ़ना बैठ के, या बदूह या बदूह या बदूह या बदूह या बदूह, रोजाना लगातार 7 दिन तक, रोजाना लगा 3000 मरतबा पढ़ना है। अमल थोड़ा मुश्किल है, रियाजत है। उसके बाद जिन्नात की हाजिरी होगी। जिन्नात हाजिर होंगे, उनको आपने हुक्म करना है कि पड़ी थी हाजिरी के लिए वो तलब करेंगे आपकी जो भी मुराद है, लेकिन कोई और मुराद आपने नहीं उनको बतानी, कोई और हुक्म नहीं देना, नहीं तो वो पूरा नहीं करेंगे। इसके साथ एक ये भी बहुत ज़रूरी है, अमल मैं मज़ीद आगे बताता हूँ, पहले चैनल सब्सक्राइब कर ले। इस चैनल को बहुत मुजरब तवीज़ात है, गुजारिश है कि आपको वो बार बार तवीज़ ढूंढ लेने पड़ते। जो आप ढूंढ रहे होते हैं, मुजरब जो होते हैं, वो खुद ब खुद आपके सामने आना शुरू हो जाते हैं। नीचे कमेंट्स भी पढ़ा करें, उससे आपको अंदाज़ा हो जाता है किस हद तक मुजरब है। और इजाज़त भी अमल की सबको है। और जैसे मैं बता रहा था कि जब 7वां दिन हो जाए तो ज़रूरी बात है, तो अपने पास बड़ा गोश्त, बीफ जिसे कहते हैं, गाय का गोश्त, भैंस का गोश्त, बछड़े का गोश्त थोड़ा सा रख लेना है, पाव कम अज कम रख लें। वो जरूर रखना है, और वो बेहतर होता है अपने से 5 फीट दूर रखना है। वो आपके पास पड़ा होना चाहिए। अगर अल्लाह ना करे अमल उल्टा कुछ हो जाए, या कोई ना ऐसा जैसा चाह रहे हो सके, तो वो आपको चीजें तंग नहीं करेगी, वो उसकी तरफ जाएंगे। ये चीजें कोई नहीं बताएगा, ये इस चैनल पे ही आपको बता दिया जाता है सारा अमल। नहीं तो ये कोई भी अमल हजरात नहीं किस तरह बताते क्योंकि ये चारों कोनों में रख लेना है ताबीज को, फिर इसको करना है। जैसे मैंने बता दिया, 3000 मरतबा या बदूह या बदूह या बदूह या बदूह, ये बहुत जल्दी पढ़ा जाएगा। ये लग रहा है बहुत ज्यादा, बहुत जल्दी पढ़ा जाएगा। रोजाना 7 दिन मुकम्मल होंगे, आप हुक्म करेंगे जन्नात को, पढ़ी की हाजिरी हो जाएगी। अब पढ़ी की हाजिरी करके लोग क्या करना चाह रहे होते हैं, ये असल मकसद है। अगर नीयत गलत से हाजिरी कर दें तो अमल में नुकसान होगा, ये मैं पहले बता दें। अगर वैसे बातचीत करना चाहते हैं, एक ख्वाहिश होती है पढ़ी देखने की, एक होता है कि इंसान दूसरी मालूकात को देखे फिर करना चाह रहा है, तो कोई नुकसान नहीं होगा। नहीं तो नुकसान होने का अंदेशा है। फिर
دوبارہ یہاں کومنٹس نہیں کرنے کہ یہ نقصان کیوں ہوا، پھر یہی ہے صدقہ وغیرہ کریں، نقصان ہو صدقہ وغیرہ زیادہ سے زیادہ کریں، عمل روک دیں، کبھی ذات اٹھائیں، نہر دریا سمندر میں بہا دیں۔ نقش ہے یہ باقی یہ آزمودہ عمل ہے، عام عمل نہیں دے رہا، اس سے انشاءاللہ جیسے کہا جا رہا ہے ویسے ہی فائدہ ہوگا۔ جو لوگ جنات دیکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں، پری دیکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اور جو کہہ رہے ہوتے ہیں لونگ سے پری حاضر ہو جائے گی یا منتلی منہ سے ہو جائے گی یا آگ جلانے سے حاضر ہو جائے گی، اس عمل سے حاضر ہوگی۔ وعدہ کرنا ہے، عمل کریں گے تو بتانا ہے کمنٹس میں، نہ فائدہ ہو پھر بھی بتانا ہے، فائدہ ہو پھر بھی بتانا ہے۔ اور کوئی بھی سوال ہوا کرے کمنٹس میں ضرور پوچھیں، نہ جواب ملے پوائنٹس والے جواب والی پہلے سے ویڈیوز موجود ہیں، وہ ضرور دیکھیں، ان سے آپ کو بہت رہنمائی ملتی ہے۔ اثر نہ ہو رہا ہو پھر بھی وہ رہنمائی دیتی ہیں۔ اثر نہ ہو رہا جتو والی دو عمل اس چینل پہ موجود ہیں وہ دیکھیں، پھر بھی فائدہ نہ ہو صدقہ کریں، پھر بھی نہ ہو تو اللہ کی رضا ہے، یہاں اللہ معاف کرے کوئی خدا نہیں ہے، شفا من جانب اللہ، فائدہ نقصان سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، اسی نے فائدہ دینا ہے، اگر اثر ہونا ہے اسی ذات کی طرف سے ہو جانا ہے۔ تو اس لیے توکل اللہ کی ذات پہ رکھیں، نہ فائدہ ہو پھر بھی اللہ کا شکر ادا کریں، اور سفلی عملیات کی طرف کبھی نہ جائیں۔ یہ آپ لوگوں سے گزارش ہے، اپنا ایمان کبھی نہیں خراب کرنا۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک بدعات پوری فرمائے۔ اور اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام پہ سب نقلی اکاؤنٹ بنائے گئے ہیں، ایسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کر دیا کریں، کیونکہ کوئی غلط فہمی سے قریشی صاحب چینل سمجھ کے، کیونکہ نشان بھی اسی کا لگایا ہوتا ہے، نام بھی رکھا ہوتا ہے، سارا کچھ قریشی صاحب بن کی کیا جا رہا ہوتا ہے، تو گزارش ہے ایسے چینل کو رپورٹ کیا کریں۔ باقی دعا کیے دیتا ہوں، یا اللہ پاک جتنے بھی پریشان ہیں، جتنے بھی بے حال ہیں، کیونکہ یہ کئی لوگوں نے کہا دعا ضرور کرتے ہیں، کتنے دن ہو گئے، یا اللہ پاک سب پہ رحم فرماؤ، سب کی نیک حاجات پوری فرماؤ، جو بے اولاد ہیں یا اللہ پاک ان کو اولاد کی نعمت سے نواز دے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما، جو بچے بچیوں کے رشتے نہیں ہو پا رہے ان کے اچھے ثواب پیدا فرما، جو ماں باپ پریشان ہیں اپنے بچے بچیوں کی وجہ سے رشتے نہیں آ رہے، یا اللہ پاک ایسے ثواب پیدا فرما کہ ان کے ماں باپ کی یہ پریشانی دور ہو جائے، یا اللہ پاک جو بچے بچیاں اپنی پسند سے شادی کرنا چاہتے ہیں، اگر وہ رشتہ ان کے لیے مناسب ہے، یا اللہ پاک ان کے لیے آسانی فرماؤ، یا اللہ پاک ان کے لیے ایسے اسباب پیدا فرما کہ ان کو کوئی ایسا قدم نہ اٹھانا پڑے کہ جس سے رسوائی ہو، اور ان کے لیے اگر بہتر ہے یا اللہ پاک ان کے لیے ضرور رشتہ ان کے لیے اسباب پیدا فرما دے اس رشتے کے، اور یا اللہ پاک یہ آپ لوگوں سے لی گزارش ہے، اگر نہیں پھر بھی معاملات ہوتے نہیں رشتہ ہوتا تو اللہ کی رضا سمجھیں، اللہ کی رضا کو بھی اہمیت دینی چاہیے کہ اللہ خوش ہے جس کام میں اس میں بھی شکر ادا کریں، اور جو لوگ اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں یا اللہ پاک ان کی مغفرت فرما، میرے مرشد کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، یا اللہ پاک سب پہ رحم فرما، سب پہ کرم فرما، دن تک کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے جس دنیا سے جا چکا ہے، ہم اس کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کو بخش دے یا اللہ پاک، تو بخشنے والا تو وہ غفور ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، یا اللہ پاک بخش دے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرش محمد لا علیہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔